نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين والحمد لله رب العالمين بلغ الهدى بكماله كشف الدجى بجماله وحسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم الرؤوف الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين شاه صاحب رحمة الله تعالى عليه فرماتے سواك سمون دید تیج وہی تو جالا سواک سمون دید تیج وہی تو جالا سمیوان سیر میں مانک موتی لالا جے معصوم العباد پجائی پرتین جے معصوم العباد پجائی پرتین انسانا خبر مجابات بالاحترام دوستوں مسلمان بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ ومغفرتہ تمام تعریف و حمد و ثنا اللہ عز و جل کی پاک بابرکت ذات الہی جلال جنکو وحدہ لا شریک لہ آگے ہمیشہ رہندو لکھے کروڑے لاکھ السلام نبی
नबी रहमत, शफी उम्मत, महबूब कायनात, सरवर कायनात, खातमुन नबिय्यीन, शफीउल मुज़निबीन, रहमतन लिल आलमीन, सय्यिदना व नबिय्यिना मुहम्मद मुस्तफा अहमद मुजतबा प्यारे सुनिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ात सिफ़ात व आला जिदा। मुझा दोस्तों, इन आजिज़ गुनाहगार कुरान करीम फुरकान हमीद अल-कदर से कारिमा सूरत बनी इसराइल सबोरी की आयत करीमा तिलावत कई हुई आगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन आयत करीमा जो तर्जुमा व तशरीह मकसद मतलब असर को बिंदो अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम फुरकान हमीद में छा फरमाया आगे और हमने कहा मैं सुन्नी नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे मथा दुरूद सलाम जो करो प्यार मोहब्बत सा मिली करे बढ़ायो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब अल्लाह मालिक कायनात हाल के अब्दो समा अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम फुरकान हमीद में छा फरमायो अल्लाह ज़ात फरमायो इन्नल मुबद्दिरीन कानू इख्वान अश-शयातीन व कान अश-शैतानु लिरब्बिही कफूरा। बेशक अजायो खर्च कदम शैतान अजा भाई राहिम ऐ शैतान पांजे रब जो ऐ शैतान पांजे रब जो वरोना शुक्र आहे छा फरमायो करीम अल्लाह रब फरमायो बेशक अजायो खर्च कदम शैतान अजा भाई राहिम ऐ शैतान पांजे रब जो वरोना शुक्र आहे। सो मुझा दोस्तों, इन महीने में शोबान मासम जी कदरी रात यानी कि शब्बे बारात सलो बने तो इन रात में असांजा मुसलमान भाई भाजन बच्चन के जैसा रोकड़ दींदा है उहे बार बड़ा मासूम है पानी खर्ची जो अजायो से आन कदा है किया कदा है वे नुकसानात बार शरियाने वदी की फटाका कदा हुए वठदा है। मुझा दोस्तों यो अजायो खर्चा फजूल खर्चा अल्लाह तबारक व तआला फरमायो फजूल खर्च कर शैतान का भाया है। सो मुझा दोस्तों सभी पंजन बच्चन बारन के दोस्त मुसलमान भाईरा तलकीन कर हिदायत कर तबाही रात में असांखे कसरत सां नमाज़ के पढ़वा नफिल के पढ़वा कुरान करीम के पढ़वा जिक्र अस्कार करवा ही भलाई वाली बरकत वाली भलाई रात आहे। तो मुझा दोस्तों अमा जो कम आहे तो उनके हिदायत कर अमा जो कम उनके तलकीन कर हिदायत अजन अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वो अमा की तलकीन कर समझाए इंशाअल्लाह तआला ने नहीं करना कदीर उन नंढड़न मासूमन जे बारे में दिमाग में बैठल हूंदी इंशाअल्लाह तआला करो तो वे सही रात ईंदा पर असाई उन के तलकीन करना न कदासी असाई उन के न समझाईंदासी असाई उन के बुरे भले की गाल न बुधाईंदासी। तब सो मुझा दोस्तों याद रखियो अल्लाह